अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं बहुत दिनों से सोच रही थी कि मैं यूट्यूब पर भी एक्टिव हो जाऊंगी, लेकिन होता नहीं है कभी, जब तक हम लोग खुद से नहीं चाहते। तो अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला ने मुझे एक ऐसा मौका दिया है कि मैं आप लोगों की स्टोरी से ही बहुत सारे लोगों को मोटिवेट कर सकूं। अल्लाह ताला हमेशा हम सब लोगों को मोटिवेट करते हैं कुरान शरीफ से। ज़ाहिर सी बात है कि अल्लाह ताला हम लोगों से कुरान शरीफ में बात करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और हम लोग अल्लाह ताला से नमाज में बात करते हैं। तो इंशाल्लाह हमको हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि किस तरीके से हम अपने अल्लाह को मनाएं, हम अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश करें। क़यामत वाले दिन जब हम उनसे मिले तो कुछ ऐसा काम करके जाएं कि वो हमसे राज़ी हों कि यस, मेरी उम्मत ही है ये, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस ये चीज़ है। तो मैंने बहुत सारी चीज़ें देखा है, एंड आप लोगों की स्टोरी से सच में मुझे बहुत खुशी होती है कि जब कोई सिस्टर कहती कि मंशा बहन, मैंने पर्दा करना शुरू करा है, मैंने हराम चीज़ों को छोड़ दिया है, मैंने हराम रिलेशनशिप को छोड़ दिया। मतलब इतनी ज़्यादा खुशी होती है, आप लोगों को क्या बताऊँ। मैं हर अज़ान के बाद ये दुआ करती हूँ। कहते हैं ना कि अज़ान के बाद की दुआ जो जो भी मांगते हैं वो कबूल होती है। मैं ये दुआ मांगती हूँ कि जो भी पर्दा करती हैं अल्लाह ताला उनके लिए खूब आसानी फरमाए, आमीन या रब। लेकिन मैंने खुद भी बहुत सारी चीज़ें फेस करा है जब मैं पर्दा करती थी शुरू में। तो ऐसा नहीं होता कि अचानक से हम जो है ना पूरा आँख का पर्दा, हिजाब और पूरा हैंड ग्लव्स, ये सब एकदम से नहीं होता, धीरे धीरे होता है ना। हर चीज़ थोड़ा स्टेप स्टेप ले करके ही होता है। पहले जो लड़कियां होती है, पहले सर ढकना शुरू करती हैं, दुपट्टा लेना शुरू करती हैं, उसके बाद वो हिजाब करती हैं, उसके बाद बहुत ही अल्लाह ताला ना हिकमत के साथ बिल्कुल उसको धीरे धीरे हिदायत देते हैं। तो ऐसे ही बहुत सारी स्टोरीज़ मैंने सुना है, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं चाहती हूँ कि मैं आप सबके साथ सबकी स्टोरी जो है इंशाल्लाह शेयर करूँ। और अगर आप लोग की भी कोई स्टोरी है तो मैं अपना इंस्टाग्राम यहाँ पर मेंशन कर रही हूँ। यहाँ पर आप इंशाल्लाह इस इंस्टाग्राम आईडी पर जा करके अपनी स्टोरी मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। इंशाल्लाह मैं आपके नाम को रिवील नहीं करूँगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके नाम को हाइड करके स्टोरी बताऊँ ताकि और लोगों को भी जो है मोटिवेशन मिल सके, तो इंशाल्लाह ज़रूर। बस अल्लाह ताला इसमें हमें कामयाबी अता फरमाए, दीन दुनिया दोनों में, और बस हमारे टाइम में जो है बरकत अता फरमाए, आमीन। इंशाल्लाह मैंने सोचा है कि यूट्यूब पे थोड़ा ज़्यादा ही एक्टिव हो जाऊंगी, ताकि मैं अपनी सारी जो स्ट्रैटेजी है वर्क से रिलेटेड, दीन से रिलेटेड जो भी है, वैसे मैं तो दीन में उतना ज़्यादा नहीं हूँ इंशाल्लाह। बस कोशिश है, मेरी इम्प्रूवमेंट चल रही है बहुत सारी। तो इंशाल्लाह मेरे लिए भी दुआ करिएगा। एंड जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता के गए हैं, उनके ही जो भी तरीका है उसी में 100% कामयाबी है। वी ऑल नो अबाउट दिस। तो इंशाल्लाह जो भी हो, हम धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। छोटी छोटी चीज़ों को हम जो ऐसे सोच चुके हैं ना कि ये चीज़ जो है यही सही है और हदीस से साबित नहीं है, कुरान से साबित नहीं है, लेकिन फिर भी हम सोचते हैं, एक्चुअल में हम सोचते हैं कि वही सही है। तो उन सब चीज़ों को भी हम इंशाल्लाह डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये जो वीडियो है ये खुद से शुरू करती हूँ कि बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि क्या मंतशा अपनी स्टोरी आप शेयर कर सकती हैं, आप पहले कैसी थी और अभी आपके अंदर जो चेंजेस आए, कैसे हुआ, क्या हुआ। देखिए, जब कोई इंसान जो है ना वो निखरना चाहता है, वो बुलंद दर्जे पे अल्लाह ताला उसको पोस्ट जो है वो ऊंचा करना चाहते हैं, तो अल्लाह ताला जानते हैं कि ये जो मेरी बंदी, ये जो मेरा बंदा है ना, इसको सब्र की बहुत आदत है, ठीक है, ये सब्र कर लेगी, ये सब्र कर लेगा। तो इसीलिए अल्लाह ताला उसको मुसीबतों में डालते हैं। और जब अल्लाह ताला मोहब्बत फरमाते हैं तो उसको दीन का इल्म अता फरमाते हैं। एक हदीस पाक का मफहूम भी है ना कि जब अल्लाह ताला किसी से मोहब्बत फरमाते हैं तो उसको दीन का इल्म अता फरमाते हैं। अब ऐसा नहीं है कि वो इंसान जो है वो आलिमा या आलिम या हाफिज़ जो है हाफिज़ा बनने लग जाएगी, ऐसा नहीं है, लेकिन उसको दीन का इल्म देने लग जाएंगे अल्लाह ताला। मतलब धीरे धीरे चीज़ें, जैसे रील्स से भी हम सीख जाते हैं कुछ, है ना, कभी कोई किताब से सीखते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि वो आलिम या आलिमा बने और हाफिज़ या कुछ मुफ्ती कारी ये सब बने। बिल्कुल इसका अलग ही लेवल का दर्जा है, बट ऐसा आप मत सोचिएगा कि अल्लाह ताला आपसे मोहब्बत नहीं किए है, जबकि आप दीन से रिलेटेड चीज़ें जो है वो सीख रहे हैं फिर भी। तो इसका क्या मतलब है कि अगर आप दीन से रिलेटेड कुछ भी सीख रहे हैं, छोटी छोटी चीज़ें भी सीख रहे हैं ना, इसका ये मतलब है कि अल्लाह ताला ने आपसे मोहब्बत फरमाया है। तभी ये वीडियो भी जो आई है ना, ये अपने आप नहीं आई है, अल्लाह ताला ने आपसे मोहब्बत फरमाई है, तब जाके ये वीडियो आपने देखा और इसमें क्लिक करा, उसके बाद ये देख रहे हैं आप।
اور انشاءاللہ اس کو شیئر بھی کریے گا اپنے تمام دوستوں اور فیملی ممبرس کے ساتھ، تاکہ ان کو بھی دیکھنے کا موقع ملے. اور جو بھی میری غلطی ہو آپ لوگ پلیز کمنٹ کر کے بتائیے گا. انشاءاللہ آئی ول امپروو اٹ. اینڈ جو بھی ہے ٹھیک ہے، دھیرے دھیرے ہم لوگ سیکھیں گے اور سکھائیں گے. تو فرسٹ آف آل میرا خود کا جو ایکسپیرینس ہے، میرا خود کا جو اسٹوری ہے وہ یہ ہے کہ میں پہلے ایسی نہیں تھی. دھیرے دھیرے اسٹیپ بائی اسٹیپ میں نے خود کو چینج کرنا شروع کرا. ایک چیز میں جو شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ انسان جب کسی کو اللہ تعالیٰ توڑتے ہیں تو سب سے پہلے دنیا کی محبت اس کے دل میں ڈالتے ہیں، اس کے بعد اس سے توڑ دیتے ہیں. سب سے پسندیدہ چیز سے نا اس کو توڑ دیتے ہیں، اور توڑنے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ اپنی محبت کو عزیز کر دیتے ہیں، پیارا کر دیتے ہیں، اور دکھاتے ہیں کہ بتا کوئی ہے تیرا میرے علاوہ؟ کوئی بھی نہیں ہوتا. تو اس ٹائم جو انسان ہے نا وہ ٹوٹ چکا ہوتا ہے، بگڑ چکا ہوتا ہے، دیکھ رہا ہوتا ہے کہ سب لوگ اپنے اپنے روپ رنگ دکھا چکے ہیں، اب کوئی اپنا نہیں لگتا ہے نا. اور پھر اللہ تعالیٰ اسے اپنے سے جوڑ لیتے ہیں. تو بس یہی اسٹریٹجی، یہی فارمولا ہر کسی کے لائف میں ہوتا ہے. تو اگر آپ بھی بہت تکلیف میں ہیں، بہت پریشانی میں ہیں، تو آپ یہ سوچیں کہ وہ جو پوسٹ ہے نا، اس پوسٹ میں اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ یہ جو بندی ہے یہ اتنا نہیں کر پائے گی کہ وہ اس پوسٹ میں، اس جنت کے لیول میں پہنچ سکے. ہم سب لوگ کو جنت چاہیے ہے نا، بٹ اس لیول میں ہم نہیں جا پاتے. تو اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، اسے حالات، اسے سچویشنز، اسے مصیبتوں میں ڈالتے ہیں. اب بندہ جو ہے یا بندی جو ہے وہ صبر کرتی ہے، صبر کا جو ہے اجر اللہ تعالیٰ لکھ لیتے ہیں، اور کیا کرتے ہیں اس پوسٹ میں اس کو پہنچا دیتے ہیں. تو بس جو لوگ جیسے کہ حافظ عالم بنتے ہیں الحمدللہ، اور بہت محنت کرتے ہیں وہ لوگ ہے نا، تو اس کا الگ پوسٹ ہے، وہ اس پوسٹ میں جاتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ اتنا نہیں کر پاتے. کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں ہے نا، جیسے ہم لوگ. ٹھیک ہے، تو اللہ کو منانا نا بڑا آسان ہے. اللہ کو منانے کے لیے صرف 3 ورڈس کیا ہے؟ یا اللہ میری توبہ. اب توبہ ایسی ہونی چاہیے جو کہ کمپلیٹلی آپ کو بدل دے. توبہ ایسی ہونی چاہیے کہ آپ نے توبہ کرا ہے، آپ نے اللہ کو بولا ہے کہ میں توبہ کرتی ہوں، تو وہ جو سارے کام تھے نا وہ آپ کو چھوڑنا پڑے گا. تو دھیرے دھیرے کر کے نا وہ ساری چیز چھوڑ دیجیے، حرام سے بالکل دور ہونا ہوگا. اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتے ہیں نا کہ اے نبی میرے بندوں سے محبت، دیکھ رہے اللہ تعالیٰ کی، میرے بندوں سے کہہ دیجئے، فرما دیجئے کہ اگر تم نے اپنے جانوں پر ظلم کرا ہے، اگر گناہ کیا ہے، 25 سال 20 سال جتنا بھی پوری زندگی گناہ کیا ہے نا، واپس آ جاؤ میری رحمت سے. اللہ تعالیٰ فرماتے کیا؟ میری رحمت سے مایوس نہ ہونا، میں تمہارے سارے گناہ کو معاف کر دوں گا. واہ، کس قدر اس میں سکون ہے، آپ سوچیں. تو بس ہمیں واپس آ جانا ہے. اور اس کا کیا مطلب ہے؟ واپس آ کے توبہ کر کے کیا کرنا ہے؟ ساری چیزوں کو چھوڑ دینا ہے. اگر کسی کا حق مارا ہے اس کو ریٹرن کرے، اگر کسی سے عجیب سے بات کر لی ہے اس سے معافی مانگ لے، اگر ماں باپ ناراض ہے اس کو منا لے، اگر بھائی بہن سے جھگڑے ہیں اس کو بھی منا لے، اگر کسی سے بھی آپ کی کوئی بھی بات میں جھگڑا یا کچھ بھی ہے اس کو معاف کر دیجیے اور منا لیجیے. بہت آسان ہے یہ. تو انشاءاللہ نا یہ دیکھیے گا آپ، دھیرے دھیرے کیا ہوگا، آپ کی دنیا بھی سنورتی ہوئی نظر آئے گی اور آخرت تو ایسے ہی سنور جائے گی. تو بس ہمیں کیا کرنا ہے، فرسٹ اسٹیپ ہمارا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو منانا ہے، ٹھیک ہے، توبہ کرنا ہے. سیکنڈ اسٹیپ یہ ہے کہ میں نے جو اپنی لائف سے سیکھا ہے وہ میں آپ کو شیئر کر رہی ہوں. سیکنڈ اسٹیپ یہ ہے کہ ہم ان ساری چیزوں کو دیکھیں کہ کیا یہ چیز جو ہم کرنے جا رہے ہیں، کیا یہ چیز ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع فرمایا ہے یا پھر ان کو پسند ہے کہ نہیں ہے. کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بھی طریقے ہیں نا انہی میں 100% 100% کامیابی ہے، اور غیروں کے طریقے میں 100% ناکامی ہے. اللہ نے خود ہی فرما دیا ہے کہ جو میرے حبیب کے راستے میں چل کے آئے گا اس کو میں کامیاب کروں گا، اور جو میرے حبیب کے راستے سے ہٹ کر آئے گا اس کو میں ناکام کروں گا. تو ایک چیز، اگر آپ کہیں جاتے ہیں نا، باہر بھی جاتے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ اس کا حکم کیا ہے. اگر آپ جو بھی ہے، جیسے کہ کبھی اگر ہم باہر جاتے ہیں اور نماز کا وقت ہو جاتا ہے تو ہم نہیں پڑھتے. ہم سوچتے کیا کہ نہیں ابھی پڑھیں گے نا تو پھر ریاکار ہو جائیں گے، دکھاوا ہو جائے گا، اور پھر پتہ نہیں لوگ کیا سوچیں گے، میں یہاں کیسے پڑھوں، یہ سارے ہمارے خیالات ہو جاتے ہیں نا. بٹ ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس ٹائم ہمیں اس چیز کو امپورٹنس دینی پڑے گی، کیونکہ وہ اللہ کا حکم ہے، ہمیں ہر حال میں اسے پورا کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. سیکنڈ اسٹیپ یہ ہے کہ ہمارا جو ہے ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو دیکھیں کہ وہ کیا کیا کرتے تھے،
اور انشاءاللہ یہ میری چھوٹی سی اسٹوری تھی کہ میں ایک دم سے چینج نہیں ہوئی تھی، دھیرے دھیرے کر کے ساری چیزیں میری چینجز ہوئی الحمدللہ، اور ابھی تک میں امپروومنٹ کر رہی ہوں، بس اور چیزیں امپروو کر لوں اور مرتے دم تک انشاءاللہ سیکھنا سکھانا ہے بس۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریے گا، شیئر کریے گا، اور دعا میں مجھے یاد رکھیے گا، اور جو بھی آپ کا اسٹوری ہے آپ اس آئی ڈی ضرور شیئر کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔